बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान बड़ी चिकनी और अट्रैक्टिव किस्म की खबरें लेके हाजिर खिदमत। आगाज़ इस खबर से करते हैं कि आज इमरान खान अदालत में अतर मनिल्ला साहब की अदालत में पेश हुए। आज उन पे फ़र्द जुर्म आयद होनी थी, लेकिन जब वो अदालत में पेश हुए उनका एक और बड़ा छक्का जो पीडीएम की नींदें हराम कर गया। आज पीडीएम वाले, ख़ास तौर पे नून लीग वालों ने मिठाइयाँ मंगवा ली हुई थी, मिठाइयाँ खा भी ली थी और अभी वो वॉमिटिंग और उल्टियाँ वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि वो वक्त से पहले ही खुशी मना लेते हैं। बहुत दफ़ा ऐसे हुआ कि कुछ इंग्लिश भी माशाल्लाह उनकी ऐसी ही है कि वो पढ़ने में प्रॉब्लम हो जाए तब भी वो मिठाइयाँ बांट देते हैं, बाद में फिर काफ़ी ज़्यादा उनको इसमें प्रॉब्लम होता है जब फैसला चेंज होता है। तो इमरान खान ने आज जज साहिब से बड़ा फ्रैंकली उनसे पूछा कि मैं रस्म पे ऊपर आकर कुछ कहना चाहता हूँ, कुछ गुजारिशात, कुछ अपने हक में कुछ दलाइल देना चाहता हूँ। अगर आप कन्विंस हो जाए तो वेल एंड गुड, नहीं हो तो मैं अदालत के फैसले का एहतराम करूँगा। एनीवे वो उधर गए। उन्होंने कहा कि मेरा बिल्कुल किसी किस्म का ऐसा कोई इरादा नहीं था कि मैं जज साहबा, जब जो जस्टिस ज़ेबा साहबा हैं, उनकी इंसल्ट करना या तौहीन अदालत का कोई मकसद नहीं था। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो मैं उनकी अदालत में जाके, यानी कि जज साहिबा जो हैं ज़ेबा, उनकी अदालत में जाके उनसे माफ़ी मांग लेता हूँ, माजरत कर लेता हूँ। जिससे ये बात अतर मनिल्ला साहब ने कहा कि ये बहुत बड़ी खुशान बात है और हमें आपकी इतनी कादावर शख्सियत, जो सियासी शख्सियत है, उससे इसी किस्म के बात की तवक्को थी। तो मामला रफ़ा दफ़ा हो गया। तो अब आज जो फ़र्द जुर्म आयद होनी थी तो वो नहीं हुई। बाकी पीडीएम ने आज खूब जश्न का प्रोग्राम बनाया हुआ था। जो पेड सहाफ़ी होते हैं उन्होंने भी बहुत ज़्यादा ने तो आज सोशल मीडिया पे, जिसमें गरीदा फ़रूकी और दूसरे तीसरे ऐसे लोग थे जिनको काफ़ी जिनकी जेबें गर्म रहती हैं, तो उन्होंने तो आज काफ़ी इस तरह के डायलॉग मारे कि फिर जो नून लीग के 2 एमएनए हैं उनके साथ क्या किया जाए। तो फिर साफ़रीन ने अच्छा खासा उनको आगे से रिस्पॉन्ड किया, बड़ा सख्त किस्म का। दूसरी बात, आज एक और बड़ी सोशल मीडिया पे खबर चलती रही कि दादू को डुबोया गया है सिंध के, और फिर प्रूफ्स के साथ अरबों डॉलर का पानी हमने ऐसे ही समुद्र में डाल दिया है। आपको पता है ये कितने ज़्यादा महंगा पानी था जो सैलाब की ज़द में आया, और इतनी ज़्यादा ज़िंदगियाँ भी निकल गया ये सैलाब, और हमारे हाथ पल्ले भी कुछ भी नहीं आया हुआ। अदरवाइज़ हमारी कुछ प्लानिंग होती तो ये पानी जितना सैलाब की शक्ल में समुंदर में हमने फेंका है, तो ये सारा हमारे पता नहीं, अब मुझे एग्जैक्ट कैलकुलेशन का नहीं पता कि कितने अरब डॉलर का पानी हमने समुद्र बुर्द किया है। दूसरी बात, आज इमरान खान साहब का कन्वेंशन सेंटर में खिताब था, बड़ा धुआंधार खिताब उन्होंने किया। राना सनाउल्लाह को नाम ले करके उन्होंने कहा कि जब हम मार्च इस दफ़ा लेके आएंगे, पिछली दफ़ा 25 मई को तो हमारी पूरी तैयारी नहीं थी, आप तैयारी के साथ आ रहे हैं और आप इस्लामाबाद से ढूंढने से भी नहीं मिलेंगे। तो अगली खबर रशिया की है, जो बहुत ही ज़्यादा तशवीश का बायस है, क्योंकि रशिया ने अपने जो 3 लाख रिजर्व फोर्सेस होती हैं, जो रिटायर्ड हो चुके होते हैं, उनको भी ऑनलाइन कर लिया है कि आप रेडी रहें, किसी भी तरफ किसी भी वक्त हम जंग के लिए जा सकते हैं। तो बाकायदा नाम लेके उन्होंने न्यूक्लियर की धमकी भी दी है, जिससे यूरोप की नींदें हराम हो गई हैं। इस न्यूक्लियर, ये जो रूस और यूक्रेन का फटा चल रहा है, तो इसमें सबसे ज़्यादा अगर नुकसान हुआ है तो वो है यूरोप। पूरे यूरोप में वैसे एक और सबसे अगर ज़्यादा फ़ायदा हुआ है तो वो उसका नाम है रूस, जिसकी करेंसी पता नहीं 60-70 से गिर के आज 250-300 पे होनी चाहिए थी। तो उसने अपने करेंसी को भी स्टेबल किया। पेमेंट्स वो गैस की उसने ऐसा पत्ता फेंका कि उसने ये अटैक करने से पहले ही अपनी टेबल पे सारा रोड मैप रखा हुआ था कि ज़ाहिर है यूरोप ने, अमेरिका ने उस पर हर किस्म की पाबंदी लगा देनी है। तो उसने पहले ही अपने एटीएम कार्ड, क्रेडिट कार्ड, सब कुछ का बंदोबस्त करके रखा हुआ था। और दूसरे नंबर पे
جس کا سب سے زیادہ فائدہ جس جنگ کا اس روس اور یوکرائن کی کشیدگی کا ہوا تو اس کا فائدہ ہوا ہے مڈل ایسٹ کے کنٹریز کو، یعنی کہ دبئی، سعودی عرب، قطر وغیرہ کو۔ بڑے روسی تاجر، بہت زیادہ لوگ جو کاروباری شخصیات تھیں، انہوں نے دبئی آ کے پراپرٹیز لینی شروع کر دیں، بڑی دیر سے وہ آنے ہیں۔ اور آپ اندازہ کریں کہ روس سے جو ایئر لائنز آتی ہیں مڈل ایسٹ کے لیے، خاص طور پہ دبئی وغیرہ کے لیے، تو 15 سے 20 لاکھ پاکستانی روپے کا ایک ٹکٹ بن رہا ہے، اور فل پیک ہے، ساری فلائٹس مکمل طور پر پیک ہیں، اور کچھ تو آپ جارجیا کی طرف سے اور دوسرے تیسرے کنٹریز کے لے کے وہ لنک کر کے آ رہے ہیں۔ تو یہاں پہ پراپرٹی کا بڑا کام بڑھ گیا ہے، بلڈنگز لوگ لے رہے ہیں، گھر لے رہے ہیں، ریئل اسٹیٹ کا بڑا بزنس ہے۔ بلکہ آج تو ایک خبر یہ بھی گردش کرتی رہی کہ بنگلہ دیش، پاکستان، انڈیا، فلپائن وغیرہ سے انہوں نے کافی ورکروں کی ڈیمانڈ کی ہے کہ یہاں اچھی خاصی تنخواہ پہ ہمیں ورکر چاہیے، تو آپ ہمیں ہمارے کنٹری میں کافی جاب اپرچونٹیز ہیں، ہمیں زیادہ مین پاور دی جائے۔ تو یہ تھی آج تک کی زیادہ اہم خبریں، اور سب سے ان خبروں میں سب سے زیادہ اگر کوئی گھاٹے میں گیا ہے اس جنگ میں تو وہ ہے یورپ، کیونکہ یورپین اتنی زیادہ کڑی سردی ہوتی ہے یورپ میں، ہمارا تو تجربہ ادھر رہنے کا، بہت زیادہ سخت بڑی ظالم قسم کی سردی ہوتی ہے، اور یورپین لوگ اتنی زیادہ سخت قسم کی سردی کے عادی نہیں ہیں، وہ ٹھٹر کے، اور فرض کریں کچھ ہی بندے اگر ان میں ایسے سردی کی وجہ سے مر جاتے تو بہت بڑے لیول پہ وہاں پہ شروع ہو جائے گا ایجیٹیشن، اور ابھی بھی جو ہو رہا ہے بہت جگہ پہ لوگ بل جلا رہے ہیں اور وغیرہ۔ تو امریکہ جو اپنی سرزمین پہ کبھی جنگ نہیں لڑتا، وہ ہمیشہ دوسرے کی ملک کے پاس آ کے اڈے لے کے پھر وہ جنگیں لڑتا ہے، اپنا ملک اس کا ہمیشہ محفوظ رہتا ہے۔ اسی طرح سے اس دفعہ بھی امریکہ نے ایسے ہی کیا، یوکرائن کی ہیلپ کی، اب جرمنی نے بھی ہیلپ کی ہے، ان ساری بھی ہیلپ کر کے اپنے ملک سے باہر جنگ لڑ رہا ہے، اور تباہ کاریاں اور سارا کچھ یہ فیس کرنے کے لیے ابھی تیار ہو رہا ہے پورا یورپ، جس میں شدید کمی ہے گیس کی، اور آگے سردی آ رہی ہے جس کے لیے وہ بڑا نعم البدل ہم نے تلاش کر لیا۔ ایسے کہتے تو ہیں، کوئی نعم البدل وغیرہ نہیں ہے، بہت بڑی مصیبت آنے والی ہے اگر کوئی بات کر کے کسی طرح سے معاملے کو نہ سلجھایا گیا اس جنگ کو، تو یورپ کے لیے گیس انرجی کی بہت زیادہ قلت آنے والی ہے۔ اپنا ولاگ یہاں پر ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں مزید اس طرح کی آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی، اور اچھی طرح سے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ جس کسی بھی میرے سامعین، میرے پیارے، میرے بڑے کلوز ناظرین کو کسی قسم کی اگر شک ہو، کبھی بھی ذہن میں آئے، تو آپ میری پہلی ویڈیو اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں، جس میں سارا روڈ میپ، سارا پلان آپ کو دیا کہ یوٹیوب چینل بنانے کا کیوں ذہن میں آئیڈیا آیا تھا۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا۔ تب تک لیے اتنا ہی، السلام علیکم۔